लिखूंगी। मोहब्बत के ऐसे अमाल जिनको करना आसान हो, लेकिन दूसरे इंसान पे उनका असर या दूसरे इंसान को अपने काबू में वश में लाना नहायत आसान और जल्द हो। तमाम ऐसे अमलियात आपको ख़ास तुतब से हमारे आज़मूदा बताए जा रहे हैं जिनका कोई नुकसान नहीं है। इंशाल्लाह सिर्फ फ़ायदा मिलेगा। अगर आप किसी की मोहब्बत में मुब्तला हो चुके हैं, वो आपसे बदल चुका है या आपसे मोहब्बत नहीं करता, तो उसे अपनी तरफ माइल करने के लिए बड़े ताकतवर अमलियात देने जा रहा हूँ। मोहब्बत के वास्ते इस नक्श को लिख कर हवा में लटका दें। जब हवा इसे लगेगी तो महबूब बेकरार होगा। नक्श ये है, देखें, ये हवा वाले जो लटकाने वाले तावीज़ होते हैं, ये आम तौर पे किसी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए किए जाते हैं। यानी दूसरा इंसान आपकी तरफ अट्रैक्ट हो, माइल हो, जैसे मैग्नेट होता है वो लोहे को अपनी तरफ खींचता है। इसी तरह ये तवीज़ात जो होते हैं, जब इंसान इनको इंसान करता है तो दूसरा इंसान जो है वो आपकी तरफ खींचा चला आता है। इस तावीज़ में जो मैं पहला बता रहा हूँ, इसमें नाम वगैरह इस तरह लिखे जाते हैं। यहाँ पे महबूब का नाम, मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम, अलाखुब अपना, मेल है बिन फीमेल है बिनते अपनी माँ का नाम। अगर महबूब की माँ का नाम नहीं पता तो खवा भी लिखा जा सकता है, लेकिन पता हो तो ज़्यादा बेहतर होता है। बाकी नाम किसी भी ज़ुबान में लिख सकते हैं, अपना, अपनी माँ का, महबूब का, उसकी माँ का। अलखुब बिन या बिनते और अलाखुब ऐसे लिखें। इंशाल्लाह ताकतवर अमल है। धागा थोड़ा इसका लंबा रखा जाता है, जब लटकाया जाता है तो अखबार से इसे हिलना चाहिए। अगर छोटा धागा रख के किसी चीज से बांध देंगे तो जाहिर बात है ये हिल नहीं पाएगा। इसे कम से कम आधा फुट और ज्यादा से ज्यादा 1 फुट लंबे धागे से बांधना चाहिए। यानी बल देने इस पे, इसको बंद करके बल देने के बाद धागे से इसको, धागे को आधा फीट या 1 फीट लंबा रख के कहीं पे भी ओपन एरिया में लटका दें जहाँ पे हवा चलती हो। तो ये जैसे जैसे हिलता जाएगा दूसरे इंसान पे इसका असर नजर आता जाएगा। मोहब्बत के वास्ते इस नक्श को फतीला बनाकर कोड़े कोड़े में रखकर रोगन कुंज डालकर जलावे और चिराग का मुंह मतलूब के घर की तरफ हो। और दावत के वास्ते रोवने तल्ख, यानी जो कड़वा तेल भी जिसे कहा जाता है, में जला दे चिराग का मुंह दुश्मन के घर की तरफ हो। और आसेब के लिए भी लोगों ने तल्ख में जलाए और आसेब ज़दा के दिमाग की तरफ हो। ये जी नक्शा बड़ा ताकतवर है। इंसान इसको करता है, इसमें सबसे बड़ी बात है नाम भी नहीं लिखा जाता। सकोड़ा यानी मिट्टी का बर्तन होता है। नया लेना है, कूड़ा लेना है, कूड़े का मतलब नया, इस्तेमाल शुदा ना हो, नया हो। इसको करेंगे, इसके मुख्तलिफ तरीके भी बताए गए हैं। हर एक का अपना असर है। तो आप मोहब्बत के लिए अगर करना चाह रहे हैं तो इसे चिराग में या दिए में रख के, तेल में रख के इसको जलाया जाता है। इंशाल्लाह दूसरे इंसान पे सीधा इसका असर होता है और वो आपके काबू में आके रहता है। अगर वो किसी और की तरफ भी माइल हो गया या किसी और की तरफ भी चला गया, उसे छोड़ के लौट के आएगा। सिर्फ नीयत आपने अच्छी रखनी है। मकसद जब जायज़ हो, नीयत साफ हो, तो अल्लाह की ज़ात भी याद रखिएगा मदद ज़रूर करती है। तो इसे हमारे कहने पे एक दफ़ा ज़रूर आपने आजमाना है। मोहब्बत के वास्ते ये नक्श बड़ा खास है। किया ये जाता है कि सबसे पहले इसे नकल करना या पेन निकलवा लें, जैसे आसानी हो वैसे किया जाता है। नाम इसके ऊपर नहीं लिखे जाते। जब नकल कर रहे हो तो आपने इस साथ या वजूदो और उस इंसान का तस्वर जिसके लिए अमल किया जा रहा है, यानी उसका चेहरा अपने सामने लाते जाना, ख्याल में, तस्वुर में, इमेजिनेशन में, और इसको करते जाना है। मोहब्बत के वास्ते इस नक्श को लिखकर अपने पास रखे, खलकत्ता दिल इस पर फरिश्ता होगा। नक्श मुकरम सामने है। अगर खुदाई के लिए यानी तमाम लोगों के लिए करेंगे तो फिर आपने किसी एक का चेहरा सामने नहीं लाना, सिर्फ दिल में दुआ करते जाना कि या अल्लाह पाक लोग मुझसे मोहब्बत करें, मेरी इज्जत करें। और अगर किसी खास इंसान के लिए करना चाह रहे हैं तो मैंने उसका भी तरीका आपको बता दिया है। या वदूदो पढ़ते हुए उसके बारे में सोचते जाना है, होता भी इसको नकल करते जाना। जैसे ही नकल हो जाए, इसे
اپنے پاس رکھ لینا چاہیے۔ بعض لوگ گلے میں پہن لیتے ہیں، بعض دائیں بازو کو باندھ دیتے ہیں، تو موبائل کور میں رکھیں گے تو آپ پھر اس پہ گانے وغیرہ، فلمیں وغیرہ، موویز وغیرہ نہیں دیکھ سکتے۔ یہ ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ بعض لوگ یہ بات سمجھ ہی نہیں پاتے کہ یہ تویزات ہوتے ہیں۔ ان کا اگر احترام نہ کیا جائے، بے ادبی کی جائے، جو الفاظ ہوتے ہیں ان کا احترام لازم ہوتا ہے، تو پھر اثر ہونے کی بجائے نقصان، یعنی فائدے والا اثر ہونے کی بجائے برا اثر ہونا شروع ہو جائے گا، الٹ ہو جائے گا۔ تو یہ کام نہیں کرنا، بہتر ہوتا ہے دائیں بازو کو باندھیں یا پھر اسے گلے میں پہن لیں، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ اور اس کی چال بھی نہیں ہے، پیچھے بھی جو میں نے عمل بتائے ہیں ان کی چال نہیں ہے۔ مغواری میں بہنیں نقل نہ کریں، باوضو حالت میں نقل کریں۔ پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، جیسے آسانی ہو ویسے کیا جا سکتا ہے۔ محبت کے واسطے آیت کل علیہ کو 7 مرتبہ بروز سے شمبا صبح پڑھ کر پھونکے اور نمک کو آگ میں ڈال دے، اور زبان سے نام اپنا بما اپنی والدہ اور مطلوب کا نام بما اس کی والدہ یعنی ماں کا نام ضرور لائے۔ سریع الاثر ہے، بڑا خاص عمل ہے یہ۔ ان لوگوں کے لیے بتا رہا ہوں جو تعویذ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے، وہ دیگر عمل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو اس کو بھی ایک دفعہ ضرور آزما کے دیکھیں، 100% آپ کو اس کا فائدہ ملے گا۔ عمل کو بس تنہائی میں کرنا ہے۔ جب نمک لینا ہے، سرخ نمک نہ لیا جائے، سفید نمک لیں جو گھر میں کھانے میں استعمال کیا جاتا ہے۔ سرخ نمک پہ عمل نہیں کیا جاتا۔ یہ میں مزید آپ کو عمل بتا رہا ہوں، یہ بھی ہمارا کئی بار کا آزمودہ ہے۔ یہ بھی ان کے لیے دے رہا ہوں جو تعویذ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے۔ دعا مذکور محبت کے واسطے سیاہ مرچ پر یعنی بلیک پیپر پہ 21 مرتبہ پڑھ کر دم کرے اور آگ میں ڈالے۔ یہ عمل سہ شنبہ اول سے سہ شنبہ سوم تک برابر کرے، مطلوب بے قرار ہو کر حاضر ہوگا۔ وظیفہ یہ ہے جی، یہاں پہ محبوب کا نام، اس کے ساتھ جب یہاں تک پہنچے تو محبوب کا نام میل ہے، بن فیمیل بنتے اس کی ماں کا نام، اور یہاں پہ خوب اپنا نام میل ہے، بن فیمیل بنتے اپنی ماں کا نام لیتا جاوے، یعنی نام لیتے جانا ہے۔ یہاں پہ میں سہ شنبہ کے بارے میں بھی بتا دوں، یہ منگل کے دن کو کہا جاتا ہے، ٹیوزڈے کو۔ تو سہ شنبہ، 3 سہ شنبہ، سوم کا مطلب 3 سہ شنبہ، 3 منگل۔ تو یہ عمل بڑا طاقتور ہے، انشاءاللہ اس کو بھی کریں گے تو آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ سبسکرائب کرنے سے آپ کو یہ بھی فائدہ ہو جاتا ہے، ویسے بھی کہ آپ کو اجازت ہماری طرف سے ملتی ہے، پھر آپ کو بعض تویزات کی زکوٰۃ ہوتی ہے وہ دینی نہیں پڑتی، ہم نے پہلے دی ہوتی ہے، تو یہ ضرور کیا کریں۔